सलाम सामीन। यूरोप के लोग हिंदुस्तान में सिर्फ फौज ही लेकर नहीं आए थे, अपने साथ में वो एक ऐसा नुस्खा भी लेकर आए थे जो कि उनकी ताकत और हुकूमत का असल राज था। ये राज था साइंस, एजुकेशन और नॉलेज। सच कहें तो यूरोपियंस के मुकाबले में हिंदुस्तानियों की तमाम तर नाकामियों, महरूमियों और पसमानदगियों की असल वजह भी तालीम की कमी और तरक्की के जदीद रास्तों से नावाकफियत थी। लेकिन इस जहालत से कहीं बड़ी जहालत ये थी कि हिंदुस्तानी मुसलमान वेस्टर्न एजुकेशन से शदीद नफरत रखते थे और इस बीमार सोच ने 19th सेंचुरी की इंडियन मुस्लिम कम्युनिटी को जवाल की आखिरी हद तक गिरा दिया था। 1857 में गदर का वाकया पेश आया। गदर के बाद हिंदुस्तानी मुसलमानों में सर सैयद के आइडियाज पॉपुलर होने लगे। इन आइडियाज में से सबसे अहम आइडिया ये था कि हिंदुस्तान के मुसलमान साइंटिफिक एजुकेशन हासिल करें। लेकिन इस आइडिया में एक बहुत बड़ी दिक्कत थी। वो दिक्कत ये थी कि क्या मॉडर्न साइंस इस्लाम के साथ कंपैटिबल है। उस दौर के बेशतर मुसलमान उलमा का ख्याल था कि मजहब और साइंस एक दूसरे के साथ नहीं चल सकते, क्योंकि साइंस हमें यह सिखाती है कि नेचर कुछ लॉज के तहत काम करती है और ये लॉज चेंज नहीं हो सकते, और जितने भी वाकयात हो रहे हैं इस यूनिवर्स में वो सब के सब लॉज ऑफ नेचर के पाबंद हैं, जिन्हें अक्ल के जरिए डिस्कवर किया जा सकता है। दूसरी तरफ मुसलमानों का मानना यह था कि नेचर सिर्फ एक ही लॉ के तहत काम करती है और वो लॉ है खुदा की मर्जी। बल्कि खुदा तो बहुत बड़ी हस्ती है। अगर एक वली यानी एक ऐसा इंसान जो खुदा के करीब हो वो भी चाहे तो फितरत के कवानीन को बदल सकता है और मेटाफिजिकल करामतें दिखा सकता है। अब चूंकि ये बातें इंसान की अक्ल में नहीं समा सकती, इसीलिए उलमा लोगों को ये बावर करवाते थे कि अक्ल का इस्तेमाल इंसान को गुमराह कर देता है। ये वो ख्यालात थे जो 12वीं सदी के बाद से इस्लामी दुनिया में राइज हुए थे। हालांकि इससे पहले मुसलमान कई सदियों तक साइंस के मैदान में तमाम दुनिया को लीड करते आ रहे थे, लेकिन 12वीं सदी के बाद से इस्लामी दुनिया में इमाम गजाली के अक्ल मुखालिफ ख्यालात पॉपुलर होने लगे, जिसके नतीजे में लोग रैशनल थिंकिंग के खिलाफ हो गए। अवाम को ये बावर करवा दिया गया कि अक्ल की पैरवी करना इस्लामी अकायद के खिलाफ है और खुदा की नाराजगी का बायस है, जिसके बाद इस्लामी दुनिया में फिलॉसफी और साइंस की तालीम को बैन कर दिया गया। फलसफियों और साइंसदानों को दायरा इस्लाम से खारिज करा दिया गया, उनकी किताबों को जला दिया गया और फलसफा और साइंस पढ़ने वालों को सख्त सजाएं दी जाने लगीं। यही एंटी रैशनल सोच 19वीं सदी के हिंदुस्तानी मुसलमानों के जहनों पर भी हावी थी, और जब सर सैयद ने मुसलमानों में साइंस को फरोग देने की कोशिश की तो उनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट उलमा की ये सोच थी कि साइंस पढ़ने से इंसान गुमराह हो जाता है। इस सब बात का तज़किरा सर सैयद ने अपनी तफसीर कुरान के दिबाचे में किया है। सर सैयद लिखते हैं, गदर के सानहे के बाद मुझे मुसलमानों की इस्लाह की फिक्र हुई। बहुत गौर व फिक्र के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि मुसलमानों की दीनी और दुनियावी इस्लाह के लिए ज़रूरी है कि उनके लिए अंग्रेज़ी ज़बान में जदीद साइंसी तालीम का एहतमाम किया जाए। इस बात में तो किसी को इख्तलाफ नहीं था कि मॉडर्न एजुकेशन मुसलमानों के लिए दुनियावी लिहाज से बेहतर है। इख्तलाफ इस बात पे था कि क्या ये एजुकेशन दीन के लिहाज से भी ठीक है, क्योंकि जिस किसी ने भी मॉडर्न साइंसेस की तालीम हासिल की, चाहे वो ईसाई थे या हिंदू या मुसलमान, उनका मजहब पर से ईमान उठ गया। तो जब मैंने जदीद उलूम को मुसलमानों में रिवाज देने की कोशिश की तो मेरे सामने ये सवाल था कि क्या ये उलूम वाकई इस्लाम के खिलाफ हैं। इस सवाल का जवाब खोजने के लिए मैंने कुरान की तफसीरों का तफसीली मुताला किया और मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि कुरान और साइंस में कोई इख्तलाफ नहीं है और कुरान में कोई बात अक्ल के खिलाफ नहीं है। ताहम तफसीर लिखने वालों ने अपनी तफसीरों में बहुत से बेसरोपा किस्सों और मनगढ़ंत रिवायतों को शामिल कर लिया। इस वजह से मैंने ये जरूरी समझा कि मैं खुद कुरान की तफसीर लिखूं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि सर सैयद शुरू में खुद निहायत कंजर्वेटिव सोच रखते थे और उलमा के नॉन साइंटिफिक ख्यालात का प्रचार करते थे। 1848 में सर सैयद ने एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि ज़मीन साकिन है और सूरज और दूसरे सितारे और प्लैनेट्स ज़मीन के गिर्द घूमते हैं, क्योंकि उस दौर के अक्सर मुसलमान उलमा मॉडर्न एस्ट्रोनॉमी को गलत समझते थे और उनके मुताबिक ये बात कुरान से साबित थी कि ज़मीन हरकत नहीं करती है। इस बात से ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उस दौर के हिंदुस्तानी मुसलमानों की तालीमी हालत क्या थी। जाहिर है कि सर सैयद भी मुरव्वजा तालीमी निज़ाम से मुतासिर थे, लेकिन जल्द ही उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया।
اپنی تفسیر میں سر سید لکھتے ہیں کہ ہم یہ ثابت کیا کرتے تھے کہ قرآن میں لکھا ہے کہ سورج زمین کے گرد گردش کرتا ہے، لیکن جب سائنس نے ثابت کیا کہ سورج زمین کے گرد نہیں بلکہ زمین سورج کے گرد گردش کرتی ہے تو ہم نے قرآن کے مطالب پر دوبارہ غور کیا اور ہمیں معلوم ہوا کہ قرآن سے یہ مطلب نکال لینا کہ سورج زمین کے گرد گردش کر رہا ہے قرآن کی نہیں بلکہ ہماری غلطی تھی۔ قرآن کی تفسیر سر سید نے اپنی زندگی کے آخری دور میں لکھی۔ اس تفسیر میں انہوں نے معجزوں، فرشتوں اور جنات اور وحی جیسے اسلامک کانسیپٹس کو سپر نیچرل ماننے سے انکار کیا اور ان سب فینومینا کو سائنس اور نیچر کے مطابق انٹرپریٹ کرنے کی کوشش کی۔ سر سید خدا کو نیچر اور نیچرل لاز کا پابند نہیں سمجھتے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کائنات کے حوالے سے خدا نے قرآن میں یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ اس کائنات کو قوانین فطرت کے مطابق چلائے گا اور ان قوانین میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ سر سید کا ماننا تھا کہ قرآن خدا کا قول ہے اور نیچر خدا کا فعل ہے اور خدا کے قول اور فعل میں کوئی تضاد نہیں ہو سکتا، لہٰذا قرآن میں کوئی ایسی بات موجود نہیں جو نیچر کے خلاف ہو اور کوئی ایسا واقعہ موجود نہیں جو لاز آف نیچر کو وائلیٹ کرتا ہو۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن میں جو پیغمبروں کے معجزے بیان ہوئے ہیں کیا وہ لاز آف نیچر کے خلاف نہیں ہیں؟ اس سوال کے جواب میں سر سید کہتے ہیں کہ قرآن کے جن الفاظ کے لٹرل میننگ سے ایک واقعے کا سپر نیچرل ہونا ظاہر ہوتا ہے، وہی الفاظ عربی میں ایسے میٹافورک میننگ میں بھی استعمال ہوتے ہیں جن سے ان واقعات کا نیچر کے مطابق ہونا بھی ثابت کیا جا سکتا ہے۔ جو لوگ ان پڑھ ہوتے ہیں وہ قرآنی واقعات کو لٹرل میننگز میں لیتے ہیں، بالکل ایسے جیسے بچے کہانیوں کو سچ سمجھتے ہیں، اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ قرآنی واقعات کے میٹافورک میننگ تک پہنچتے ہیں۔ لیکن قرآن کے الفاظ کا معجزہ یہ ہے کہ چاہے ان لفظوں کو لٹرل میننگز میں لیں یا میٹافورک میننگ میں، ان دونوں صورتوں میں انسانی ذہن اس ہدایت تک پہنچ جاتا ہے جس تک لے کے جانا قرآن کا مقصد ہے۔ سر سید لکھتے ہیں قرآن کا بہت بڑا معجزہ ہے کہ قرآن علم کے ہر لیول پر ہر انسانوں کے لیے یکساں ہدایت کرتا ہے۔ قرآن کے الفاظ ایسے اعجاز سے نازل ہوئے ہیں کہ جیسے جیسے ہمارا علم بڑھتا جائے گا اور اس ترقی یافتہ علم کے لحاظ سے ہم قرآن کے لفظوں پر غور کریں گے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ قرآن کے الفاظ ہمارے نئے علم کے لحاظ سے بھی درست ہیں، اور ہمارا سابقہ مفہوم اگر غلط نکلا تو ہم پر یہ ثابت ہوگا کہ وہ ہمارے اپنے علم کا قصور تھا، نہ کہ قرآن کے الفاظ کا۔ قرآن کے حوالے سے سر سید کی انڈرسٹینڈنگ بہت حد تک اسپائنوزا کے افکار سے متاثر تھی۔ یہ انڈرسٹینڈنگ کس حد تک درست تھی یہ ایک ثانوی بات ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ سر سید جب مذہب کے سپر نیچرل بلیفز کی عقل کے مطابق تعبیل کرتے ہیں تو اس سب سے ان کا مقصد یہ تھا کہ مذہب اور سائنس میں کمپیٹیبلٹی پیدا کی جائے، اور یہ ایک انتہائی ضروری ڈیبیٹ تھی جس کے بغیر ہندوستانی مسلمانوں کے لیے سائنسی انداز فکر اپنانا ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ ہندوستان میں اسلام صوفیوں کی تعلیمات کے ذریعے پھیلا تھا۔ صوفیہ کی تعلیمات کا ایک اہم جزو ان کی کرامات یعنی سپر نیچرل پاورز تھیں۔ مرے ہوں کو زندہ کرنا، اندھوں کو بینائی دینا، پانی پر چلنا، ہوا میں اڑنا، سورج کو قریب کر لینا، پلک جھپکتے میں طویل فاصلے طے کر لینا، یہ اور اس طرح کی کئی ماورائے فطرت کرامات قریباً ہر صوفی اور ولی کے ساتھ منسوب تھیں، اور ہندوستانی مسلمانوں کے لیے یہ بات ایک کامن سینس تھی کہ کوئی بھی شخص جو خدا کے قریب ہو وہ قوانین فطرت کو اپنی مرضی سے کنٹرول کر سکتا ہے۔ مزید یہ کہ مذہبی علماء کا یہ بھی اصرار تھا کہ جو شخص اولیاء کی کرامتوں کا انکار کرے وہ گمراہ ہے۔ دوسری جانب سائنس کا تمام علم اس بات پر بیس کرتا ہے کہ اس کائنات کا ہر واقعہ قوانین فطرت کے تابع ہے اور ان قوانین میں کوئی ویریشن نہیں ہے۔ سائنس کی کائنات اور مذہب کی کائنات میں اس درجہ فرق کی وجہ سے یہ لازم تھا کہ اگر ہندوستانی مسلمانوں کو ماڈرن سائنٹیفک ایج میں داخل ہونا ہے تو انہیں مذہب اور سائنس کا ایک نیا بیلنس کھوجنا ہوگا، اور یہی وہ کھوج تھی جس کی خاطر سر سید نے قرآن کی تفسیر لکھی۔ ایٹ دی سیم ٹائم سر سید کے رفقا علامہ شبلی نعمانی اور سید امیر علی نے ہندوستانی مسلمانوں میں ریشنلزم کو پروموٹ کرنے کے لیے معتزلہ فرقے کی تعلیمات کو ری ڈسکور کرنا شروع کیا۔ معتزلہ اسلام کے شروعاتی دور کا ریشنلسٹ گروہ تھا۔ یہ لوگ حق اور سچ کا معیار عقل کو قرار دیتے تھے۔ ان کا ماننا تھا کہ عقل کی کسوٹی پر پورا نہ اترنے والا
हर नजरिया बातिल है। शिबली नुमानी और सैयद अमीर अली के बाद सलाहुद्दीन खुदाबख्श ने मजहब और साइंस की बहस को आगे बढ़ाया। सलाहुद्दीन खुदाबख्श के मुताबिक मजहब और साइंस का दायरा कार अलग अलग है। उनका कहना था कि कुरान फलसफे और साइंस की किताब नहीं है। कुरान फिजिक्स, मैथमेटिक्स या केमिस्ट्री के कवानीन सिखाने के लिए नाजिल नहीं हुआ था, बल्कि कुरान का मकसद इंसान के रूहानी और अखलाकी वजूद के लिए रहनुमाई फराहम करना है। लिहाजा मजहब और साइंस को एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। साइंस और मजहब की ये डिबेट किस तरह इवॉल्व हुई और इस मैदान में अल्टीमेटली मौदूदी की इस्लामिक साइंस की आइडियोलॉजी किस तरह फतेहयाब हुई, इस सब पर हम इस सीरीज की किसी और वीडियो में बात करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।